सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया, मैं हूं अलीना इलियास, समी इब्राहिम, राना ताहिर और आज हमारे साथ मौजूद हैं सूबाई वज़ीर सुखजिंदर सिंह साहब। उनसे जानेंगे जिस मौजू पर आज हम बात करेंगे। लेकिन आज जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि इमरान खान साहब का जो दौरा है सऊदी अरब है, कुछ उस हवाले से बात करेंगे कि इंटरनेशनल लेवल पर बहुत सी खबरें आ रही हैं जिसमें ये कहा जा रहा है कि सऊदी क्राउन प्रिंस जो हैं वो चाहेंगे कि इमरान खान साहब जो है वो अपनी मोदी साहब को लेकर थोड़ी सी अपनी आवाज़ और अपने लहजे में थोड़ी नरमी लेकर आएँ। जी समी साहब। बहुत शुक्रिया अलीना। सबसे पहले तो जैसे आपने कहा कि इंडियन पंजाब कैबिनेट के जो रुकन हैं कैप्टन अमरिंदर वज़ीर आला हैं, उनके साथी हैं सुखजिंदर, वो हमारे साथ हैं इस वक्त। और आज बड़ा अहम एक फ़ैसला किया है इंडियन पंजाब कैबिनेट ने कि जिस वक्त बाबा गुरु नानक के 550वें जन्मदिन के मौके पर नवंबर में जब करतारपुर राहदारी खुलेगी तो उन्होंने फ़ैसला किया है कि वो जो काबीना है कैप्टन अमरिंदर की वो आएगी वहाँ पर, और पाकिस्तानी जो हिस्सा है उसमें फूड स्ट्रीट में भी वो लोग जाएंगे। और फिर ये इत्तलात भी मौसूल हुई हैं कि जो तमाम जो मेंबर्स हैं लेजिस्लेटिव असम्बली के इंडियन पंजाब की, वो भी इसमें शिरकत करेंगे, वो भी आएंगे। तो सुखजिंदर सिंह हमारे साथ मौजूद हैं, कैबिनेट के रुकन हैं। बड़ी सुखजिंदर जी, बहुत बहुत मेहरबानी, आपने हमें ज्वाइन किया। ज़रा बताइएगा ये जो आज आपने फ़ैसला किया है जी, आपने जो फैसला किया उसके हवाले से जरा हमें बताइएगा। हाँ जी, हमारे जो जब जिस दिन कॉरिडोर खुलेगा तो पूरे पंजाब की कैबिनेट और जो एमएलएज हैं असेंबली के वो और पार्लियामेंट मेंबर्स, राज्यसभा और पार्लियामेंट के दोनों लोकसभा के सभी उस दिन दर्शन करने के लिए करतारपुर साहब आएंगे। हमने वो और जो भी हमारे पंजाब के इंटेलेक्चुअल्स हैं या कोई और हैं प्रोमिनेंट सिख हैं, तो सभी धर्मों के, क्योंकि गुरु नानक देव जी एक धर्म के नहीं सभी धर्मों के वो रहनुमा थे, वो सभी हम इकट्ठे होकर उस दिन आएंगे। बिल्कुल, ये बहुत ज़बरदस्त आप लोगों का ये फ़ैसला है। और एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा, क्योंकि ये एक रिलीजियस मामला है, मैं पॉलिटिक्स को इसके बीच में नहीं लाना चाहता। आप कितने पुरुमीद हैं कि इस हवाले से जो भारत की सरकार है वो भी, क्योंकि अभी रास्ता जो है भारत वाली साइड पर उसकी तामीर होना बाकी है, बहुत सारा काम होना बाकी है। आपको लगता है कि ये टाइम अब कम है, अगले 1.5 माह में वो सारा काम कंप्लीट हो जाएगा, या वहाँ पर आपको होता हुआ नज़र आ रहा है? देखिए, मेरे को पाकिस्तान साइड का तो मैंने भी देखा है, जो दिखाई पड़ रहा है, बाकी फिजिकली तो आपको मालूम होगा। हेलो जी जी, मैं आपको सुन रहा हूँ। मैं इंडियन साइड की बात कर रहा हूँ। हाँ जी, पाकिस्तानी साइड तो जी 70-80% कंप्लीट हो चुका है। जो इंडियन साइड है वो हम 31 अक्टूबर तक कंप्लीट कर देंगे, वो हो जाएगा हमारा भी। ठीक है, तो सब सारी आपकी मेंबर कितने मेंबर हैं आपके लेजिस्लेटिव असेंबली के? तकरीबन 117 हैं। 117 मेंबर, और चीफ मिनिस्टर साहब और काबीना सारी जो है वो आएगी। अच्छा, एक सवाल आपसे करना चाहूँगा कि सिद्धू साहब ने ये लिया था इनिशिएटिव, वो आपके फॉर्मर कुलीग थे, जब वो यहाँ पर आए उन्होंने वो भी हमारे एमएलए हैं, वो भी साथ आएंगे। पूरे के पूरे 117 एमएलए रंधावा साहब, उन्हें बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा था। हाँ जी, रंधावा साहब, उन्हें बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा था। बात उन्होंने बहुत बड़ी की थी, बहुत खूबसूरत बातें की थी, लेकिन उन्हें तनकीद का बड़ा सामना करना पड़ा था। नहीं, देखिए, उनको सामना जो वो तो अपोजिशन का काम है कि किसी के अगेंस्ट बोलना, और उन्होंने जो किया है, जो पाकिस्तान गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट ने इतना बड़ा फाकदिली दिखाई है जी, गुरु नानक साहब का जो हमें दर्शन करने जा रहे हैं, ये मुझे बहुत जो पॉलिटिकल बात है उसको एक साइड पर रख देना चाहिए। जो रिलीजियस है, गुरु नानक साहब जगत गुरु हुए हैं, वो आपके वहाँ पाकिस्तान में मुस्लिम भाई उन्हें नानक पीर कहते हैं और हम गुरु नानक कहते हैं।
तो ये इन सभी बातों से ऊपर की बात है और पूरा वर्ल्ड देख रहा है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान का एक शांति का जो मार्ग है वो खुलने जा रहा है। ठीक है सुखजिंदर रंधावा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बड़ा एक फ़ैसला इंडियन पंजाब की जो काबीना है उनका कि वो ज़रूर आएंगे पाकिस्तान करतारपुर राहदारी जब खुलेगी, और ये इस बात का सबूत है ये जो सब कुछ हो रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान इस हवाले से बहुत संजीदा है। और जो कायद आज़म मोहम्मद अली जना की जो बात थी कि यहाँ पर मिनॉरिटीज़ बिल्कुल अपनी इज़्ज़त व एहतराम से अपने अकायद के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकेंगे, रह सकेंगे, पाकिस्तान बावजूद इसके कि कश्मीर के अंदर एक बड़ी टेंशन है, लेकिन पाकिस्तान जो हमारी सिख बिरादरी है उसके लिए पाकिस्तानी हुकूमत ने जो कुछ किया। और जैसे बात हो रही थी, नवजोत सिद्धू साहब जब आए थे तो उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा से इस बात का जिक्र किया था ऐवान सदर में, और फिर जनरल बाजवा साहब और इमरान खान ने इस हवाले से इनिशिएटिव लिया, बहुत बड़ा इनिशिएटिव। और बावजूद इसके कि बहुत टेंशन है बॉर्डर पर, बहुत ज़्यादा बुरा सलूक कश्मीरियों के साथ हो रहा है, लेकिन जो सिख हैं भारतीय पंजाब में बसने वाले और पाकिस्तान में बसने वाले और पूरी दुनिया में, उनके लिए हुकूमत पाकिस्तान ने बिल्कुल इसको सियासी मसले के तौर पर नहीं देखा और एक्सटेंड किए, दोस्ती एक्सटेंड की और इस पर बड़ी तेज़ी से काम किया। हालांकि अपने जो इंडियन डेलीगेशन है वो मुज़ाकरात से भी चले गए और उन्होंने इवन करतारपुर जो राहदारी है उसमें भी बहुत ज़्यादा बीच में तामुल का इजहार किया और वो कोई इस मामले में ज़्यादा संजीदा नज़र नहीं आ रहे थे। लेकिन फिर जो एक इंटरनल उनको प्रेशर पड़ा और पाकिस्तान ने जिस कंसिस्टेंसी के साथ इसको वो आगे लेके गए और अपने सिख भाइयों के लिए पाकिस्तान ने अपने सारे दरवाजे और रास्ते खोले, तो उस पर फिर इंडियन गवर्नमेंट भी अब एक तरह से प्रेशर में है इस मामले को आगे ले जाने के लिए। बहरहाल ये एक बड़ा फ़ैसला और ये इसलिए हमने इसका जिक्र किया कि ये पॉलिटिकली, क्योंकि इस वक्त पूरी दुनिया पाकिस्तान और हिंदुस्तान की तरफ देख रही है और अमन की अगर कोई भी सूरत निकले, कहीं पे भी गुफ्तगू इस तरह की हो कि जिसकी हमें रिफ्लेक्शन आगे नज़र आए कि भारत भी जो मिनॉरिटीज़ हैं हिंदुस्तान के अंदर उनके साथ कोई नरमी का और इंसानों जैसा रवैया इख्तियार करे, और जो एक हिंदुआता सोच है जो मुसलमानों को, क्रिश्चियंस को, सिखों को, सबको दबा रही है, उस सोच से अगर वहाँ पे आवाम लोग निकल सकें तो पूरे खित्ते में इससे अमन आ सकता है। दूसरी जो आज अलीना आप चलते हैं दूसरी स्टोरी पर, जो आपने बात की इमरान खान साहब की, एक वो सऊदी अरब हैं और वहाँ से अमेरिका जाएंगे, तो एक इमरान खान साहब ने भी इस हवाले से एयर डिप्लोमेसी करनी है अब जाके। पिछली दफ़ा जब वो अमेरिका गए थे तो वो चले गए कतर एयरवेज़ की परवाज़ से अमेरिका, जिस पर अब सऊदी अरब और कतर के आपस के स्पेशल रिलेशनशिप है। कोई गल्फ़ में जो यमन का मामला है और दूसरे मामलात पर बनती ही नहीं दोनों ममालिक की। सऊदीज़ हमारे बड़े करीब हैं, तो हमें हमारे सोर्सेज ने बताया कि सऊदीज़ ने इस मामले पर बड़ा रिएक्शन किया। उन्होंने कहा कि जैसे पंजाबी में कहते हैं कि ऐसे को मर गए हैं, तुसी कतर एयरवेज़ से चले गए हो, साढ़े भी जहाज़ ने बड़े अच्छे जहाज़ ने। तो अब ज़ियाउल हक साहब ने क्रिकेट डिप्लोमेसी की थी, आपको याद होगा राणा साहब, जब वो भारत गए थे। तो अब एयर डिप्लोमेसी, एयरलाइन डिप्लोमेसी जनाब इमरान खान साहब कर रहे हैं। अब वो जो सऊदी अरब से रवाना होंगे अमेरिका के लिए, तो वो सऊदी एयरलाइन की जो सऊदी एयर की जो परवाज़ है उस पर जाएंगे। क्या इतिहाद है, दूसरी है, किसी भी चले जाएं, लेकिन दो तीन दिन पहले ये बात हो रही थी कि वो शायद एमिरेट्स पर जाएंगे। फिर जो अभी तक हमें इत्तला जो कन्फर्म है वो ये है कि वो अब सऊदी एयरलाइन से जाएंगे। एक बात तो तय है कि अब वो कतर एयरवेज वहाँ से जाना है, तो यूएई और ये जो एमिरेट्स एयरलाइन या जो हमारी सऊदी एयरलाइन है, तो मुर्तज़ा साहब जो हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ हैं, उन्होंने आज बड़ा अपने टेलीफोन घुमाया और उन्होंने कंफर्म किया हमें कि जनाब ये सऊदी एयरलाइन से जाएंगे। तो फिर एयरलाइन डिप्लोमेसी जैसे ज़ियाउल हक साहब ने क्रिकेट डिप्लोमेसी की, तो अब जनाब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब एयरलाइन डिप्लोमेसी कर रहे हैं और बड़ी इम्पोर्टेंट बातें होंगी वहाँ पर। लेकिन ये जो आज अब भी जो सऊदी अरब हैं, दो वजह है। एक तो ज़ाहिर है सऊदी अरब के अमेरिका से बड़े ताल्लुकात हैं, प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात में जो कश्मीर का मसला है उस पर भी बात होगी। लेकिन दूसरा अरामको कंपनी पर जो हमला हुआ है, और सऊदी अरब के पाकिस्तान के साथ स्पेशल रिलेशनशिप है। मदीना मुनव्वरा और अल्लाह ताला का जो घर है खाना काबा में, उसकी हिफाजत
پاکستان کی فوج اپنا نمبر 1 فریضہ سمجھتی ہے، اور پاکستان کی فوج گارنٹی کرتی ہے اس بات کی کہ یہ جو مقدس مقامات ہیں مسلمانوں کے، یہ پاکستان کی فوج اس کے لیے بالکل کسی طرح کی بھی کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہوگی، اور ہم پوری پاکستانی قوم ان کے ساتھ کھڑا ہو کر اس چیز کی حفاظت کرے گی۔ تو یہ جو ایک حملے سے جو وہاں پر صورتحال ہے، تو اس حوالے سے بھی پرائم منسٹر ایک جسچر آف گڈ ول اور بردرہڈ کہ میں یہاں پر ہوں اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ بڑا اچھا ایک جسچر ہے، کیونکہ ہر مسلمان جو ہے وہ سعودی عرب کی سلامتی کے حوالے سے اس کے دل میں یہ خیال آتا ہے۔ تو یہ ایک دونوں چیزیں جو ہیں وہ اس دورے سے حاصل ہو رہی ہیں۔ یہ بھائی جان آپ نے یہ ڈپلومیسی والی، یہ دیکھیں وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ آپ کو پتہ کہ سعودی عرب کے ولی عہد پرنس محمد بن سلمان کے ساتھ بھی ان کے بڑے خصوصی تعلقات ہیں، تو یقیناً سعودی عرب نے کہا ہوگا ان سے کہ بھئی آپ ہمارے جہازوں پر جائیں، یہ آپ کے اپنے جہاز ہیں۔ اور دوسری جو بات آپ نے کہی کہ ان کے دورے کا مقصد، ایک تو امریکہ کے دورے سے پہلے انہوں نے ضروری سمجھا کہ وہ سعودی قیادت کو اعتماد میں لیں، اور پھر جنرل اسمبلی میں جو انہوں نے خطاب کرنا ہے اس حوالے سے بھی وہ سعودی عرب کی قیادت کو اعتماد میں لیں گے۔ پھر جو جہاں تک سعودی عرب میں حملوں کا تعلق ہے سمیع صاحب، اس بارے میں وزیر اعظم عمران خان اور ہماری پاک فوج کے سربراہ بار بار یہ کہہ چکے ہیں کہ سعودی عرب کی ساورینٹی کا تحفظ، ان کی حدود کا تحفظ سعودی عرب کی، اس پر کوئی حملہ برداشت نہیں کیا جائے گا اور اسے پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ تو اس لیے دونوں ملکوں کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں، اور آپ نے بالکل صحیح کہا کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ وہاں پر ہیں، اور کوئی بھی مسلمان ان کی حفاظت کے لیے اپنی جان تک دے سکتا ہے، سعودی عرب اس اور کی کوئی پرواہ نہیں کوئی ہے۔ اہم چیز ہی نہیں ہے۔ یہ دورہ ایک حوالے سے اور بھی بڑا خاص ہے، وہ یہ ہے کہ سعودی عرب و یو اے ای نے کہا ہے کہ وہ اس دورے کے بعد جو بھی بات چیت ہوگی عمران خان صاحب کی، وہ انڈیا پہ پریشر ڈالیں گے، اور یہ جو پریشر ڈلے گا، جو بھی وہاں پہ ان کے ساتھ مذاکرات ہوں گے، اس کا امپیکٹ جو ہے وہ جو امریکہ میں ملاقاتیں ہونی ہیں اس میں بھی ہوگا۔ تو یہ بڑی خاص اہمیت رکھتا ہے یہ دورہ۔ بالکل ڈیفینیٹلی، اور بڑا ٹائملی پرائم منسٹر نے یہ دورہ کیا، اسی ڈپلومیسی کی ضرورت تھی کہ جاتے ہوئے وہ سب سے بڑا الائی ہے پاکستان کا سعودی عربیہ، اور امریکہ کے ساتھ بھی ان کے خصوصی تعلقات ہیں۔ ایک زمانہ ہوتا تھا آج سے کئی سال پہلے جب جو بھی امریکہ کی پالیسی ہوتی تھی پاکستان اور بھارت کے حوالے سے، اس کی ایگزیکیوشن جو تھی وہ تھرو برطانیہ کی جاتی۔ ابھی کیونکہ پرنس محمد بن سلمان ایک بڑے روبسٹ اور بڑے ڈائنامک ان کی ایک پرسنالٹی ہے اپنی، انہوں نے آتے ہی بہت کم عرصے میں جس طرح سے تمام چیزوں پر عبور حاصل کیا ہے، اپنا قبضہ انہوں نے اس میں جمایا ہے، تو ایک ان کی بڑی ایک منفرد حیثیت ان کو حاصل ہوئی ہے۔ تو اس لیے اب جو اسلامی دنیا کے بہت سارے جو معاملات ہیں وہ امریکہ بہت کمفرٹیبل ہے پرنس محمد بن سلمان کے ذریعے ان کو وہ تمام باتیں کر لیے۔ تو اسی لیے جو ہندوستان اور پاکستان کی جو ٹینشن ہے اس کو ٹو برنگ اٹ ڈاؤن، سعودی عرب کا ایک بڑا کردار ہے، بڑا اس میں، اور صدر ٹرمپ بار بار یہ کہتے بھی ہیں کہ بیہائنڈ دا سین بہت کچھ ہو چکا، وہ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ یو اے ای اور سعودی عرب نے کیا ہے، اور اس میں سعودی عرب نے ایک بڑا پازیٹیو رول ادا کیا ہے، اور وہ ابھی کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ایک مذاکرات کی میز پر وہ بھارت کو لا سکیں، ٹینشن کم ہو، کشمیریوں کی اٹراسٹیز کم ہو۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن میں اس کے یہ جو ساری ڈپلومیسی ہے سعودی عرب، یو اے ای، عمران خان، تو اب اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، وہ یونائٹڈ نیشن کی سائیڈ لائنز میٹنگ میں اور وہاں پر جو صورتحال ہے اس سے بالکل وہ واضح ہو جائے گی۔ بہت وہ ایک زبردست ڈیولپمنٹ ہے۔ یہ تو انٹرنیشنل فرنٹ تھے، اب ذرا ڈومیسٹک فرنٹ پہ آ جاتے ہیں۔ یہاں پر کیا ہوا ہے، ایک بات کہ آپ دیکھیں کہ یہ ایک پرسیپشن بنا دیا گیا پاکستان میں کہ جناب سرکاری ملازمین کام نہیں کرتے نیب کے خوف کی وجہ سے، تو اب آپ نیب کے قوانین تبدیل کر دیں، اب آپ نیب کے دانت کھٹے کر دیں، نیب کو آپ بالکل ختم کر دیں۔ ایک یار لوگوں نے پچھلے 2-3 ہفتے بہت زیادہ یہ کیمپین بنائی، اور اس کے نتیجے میں ایک ڈرافٹ وہ بنا لیا قانون کا جو عمران خان صاحب نے نہیں دیکھا تھا، اپروو نہیں کیا تھا، کہ جناب بس یہ ہو رہا ہے۔ اس میں تحریک انصاف کے بھی بہت سارے لوگ، نون لیگ کے، پیپلز پارٹی کے، لیکن رانا صاحب اصل بات کیا تھی وہ پتہ چلی آج یہ جو لیاقت قائم خانی کے گھر جب چھاپا پڑا۔ ذرا پروڈیوسر صاحبہ
وہ ذرا چلا دیں ساری وہ جو فوٹیجز آپ کو نظر آئیں گی وہاں پر بھائی جان، وہ جو رانا صاحب جو ان کا قائم خانی صاحب کا وہ ڈی جی پاکس ہیں سابق، اور مشیر ہیں ان کے میئر کراچی کے، اور فیک اکاؤنٹس میں ان کو پکڑا گیا، آصف زرداری صاحب والا جو کیس ہے۔ اب ان کے گھر جو کچھ نکلا ہے اربوں روپے کا، تو ان کے گھر سے وہ پراپرٹی کے ڈاکومنٹس نکلے۔ میں اگر وہ کوئی ایک باتھ روم ہے ان کا اگر وہ دکھا سکے، وہ 2-2.5 مرلے پہ ہے، وہ 2-2.5 مرلے پہ، اور دیکھیں اس کے اندر ایک مساج کے لیے بیڈ بھی لگا ہوا ہے۔ اور میں چاہتا ہوں ذرا یہ جو ذرا تصویر دیکھیں ذرا ان کی قائم خانی صاحب کی، کیا ان کا نورانی چمکتا ہوا چہرہ ہے، اللہ تعالیٰ نے کیا ان کو، میں معافی چاہتا ہوں اگر کسی کو اس ڈسکرپشن سے تکلیف ہوئی ہو۔ یہاں پہ لوگوں کو کھانے کے لیے روٹی نہیں مل رہی، لوگ کچرے سے روٹی کھا رہے ہیں اٹھا کے، پینے کے لیے پانی نہیں ہے، ہاسپٹلز میں علاج کی جگہ موت ملتی ہے۔ یہ گاڑیاں دیکھیں، اسلحہ دیکھیں، یہ وہاں پر آپ ان کے باتھ روم دیکھیں، یہ وہ کلاس ہے جو پاکستان پر رول کر رہی ہے۔ یہ کیسے پاکستان ترقی کرے گا؟ کتے کاٹنے سے سمجھ صاحب، کتے کاٹنے سے لوگ مرتے ہیں، دیکھیں ویکسین نہیں ملی اور کتا کاٹنے سے ایک ماں کا لال اس کے سامنے اللہ کو پیارا ہو گیا، اور کئی لوگ ہو چکے ہیں، یہ تو رپورٹ بھی صحیح نہیں کر رہے ہیں۔ یہ آپ چونیا میں قصور میں بچوں کی وہاں پہ لاشیں مل رہی ہیں، کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے، لیکن ان کا رہن سہن دیکھیں، یہ گاڑیاں دیکھیں، میں تقریباً یہ 50 کروڑ کی یہ گاڑیاں ہیں رانا صاحب، آپ اندازہ لگائیں۔ اچھا، اب یہ ہے وہ سب کچھ جس کو بچانے کے لیے، اور یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے چلائیں فوٹیج اگر آپ کے پاس ہے، وہ ایک بہت بڑے بیوروکریٹ پکڑے گئے تھے، رئیسانی صاحب وہاں پر کوئٹہ میں، وہ مشینیں لگا کے ان کے گھر سے وہ رات پوری جو ہے وہ مشینیں چلتی رہیں، اور صبح پتہ چلا کہ اتنے کروڑ روپے ہیں، پھر ان کے بنگلے اور سب کچھ۔ فواد حسن فواد، ادھر پلازے ہیں ان کے، پھر احد چیمہ، ان کو آپ دیکھیں۔ میں کہتا ہوں آپ نام لیں ان بیوروکریٹس کے کہ انہوں نے کتنا مال بنایا۔ ابھی بھی بہت سارے بیوروکریٹس، کوئی معلم جبہ میں ہے، کوئی کسی میں ہے اب، اور وہ حاضر سروس بیوروکریٹس ہیں۔ تو ان لوگوں نے اس کرپشن کو چھپانے کے لیے، اس مال کو بچانے کے لیے یہ ایک پرسیپشن بنا دیا کہ بیوروکریسی کام نہیں کر سکی، بیوروکریسی بیٹھ گئی ہے جی، لوگوں میں خوف و ہراس۔ یہ سارے جو لوگ ہیں جیسے یہ بیوروکریٹس ہیں، اسی طرح کاروباری لوگ ہیں رانا صاحب، بزنس مین۔ مجھے بتائیں، آپ نے، میرا ایک سوال ہے، اب یہ اچھا کیا نیب نے، میں نیب کے وہ نہیں ہوں، لیکن مجھے آپ یہ بات بتائیں، یہ جو حکومت کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں رزاق داؤد صاحب، ایڈوائزر ہے، وہ جو اینگرو ٹرمینل جنہوں نے بنایا ہے، LNG ٹرمینل اینگرو نے، وہ ان کو کیوں نہیں پکڑتے، وہ داؤد صاحب کو، ان کے وہ کزن کو؟ اقبال غیر احمد کو پکڑ لیا آپ نے اکاؤنٹ میں، اور لوگوں کو آپ جس کو اٹھاتے ہیں اس کو لے جاتے ہیں۔ یہ جو سلیکٹیو ہے، دیکھیں یہ سارے لوگ ایک ہی صف میں ہیں۔ اس کے لیے میں نیب سے میں یس کرتا ہوں، پوری قوم آپ کے ساتھ ہوگی، لیکن اگر آپ اکراس دا بورڈ کریں گے، آپ پکڑے نا ان کو، وہ داؤد صاحب کو جا کے، یہاں پر آپ نے بہت اچھا کیا، یہ اس کو پکڑا آپ نے، اس کو لیاقت قائم خانی کو، اور اور وہ جو رونا روتے ہیں میئر کراچی کے، جی پیسے کہاں چلے گئے، مجھے تو پیسے نہیں مل رہے، یہ وہ ان کے وہ ایڈوائزر ہیں۔ تو ذرا آپ، مجھے تو لگتا ہے کہ اگر آپ میئر کراچی کے گھر بھی جائیں گے، ان کے خلاف نیب انکوائری کر رہا ہے، تو مجھے لگتا ہے کچھ تھوڑا حصہ وہاں سے بھی مل جائے گا۔ تو وہ جو صفائی کے نام پر کروڑوں روپے آتے ہیں، وہ کہاں گئے، وہ ہمیں نظر آنا شروع ہو گیا کہ وہ کہاں گئے۔ اب آپ مجھے بتائیں، یہ واقعی یہ 8 پاکستان ہے، غریبوں کا پاکستان اس سے بالکل مختلف ہے، کچرا ہے، غربت ہے، بھوک ہے، ننگ ہے، افلاس ہے، اور یہ پیسہ ہے جس کو بچانے کے لیے یہ تاثر کہ جی ہو نیب آ گیا، نہ سرمایہ دار کام کر رہے ہیں، نہ بزنس مین کام کر رہے ہیں، نہ بیوروکریٹس کام کر رہے ہیں، قانون چینج کر دو، ان لوگوں کو بچانے کے لیے قانون چینج کر دو رانا صاحب۔ بالکل بھائی جان، یہی، لیکن میں آپ کو آج خبر دوں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اس بات سے اتفاق نہیں کیا۔ میں آج گیا تھا ایک جگہ پہ، علینا کو میں بتا کے گیا تھا کہ میں ایک جگہ جا رہا ہوں، وزیر اعظم عمران خان نے یہ جو نیب کے پر کاٹنے والے کام ہو رہے تھے، وزیر اعظم نے اس سے اتفاق کر ہی نہیں سکتے، یہ عمران نیچر ہی نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمیں نیب کو مزید مضبوط بنانا ہے، بالکل زبردست، تاکہ کوئی بھی چور جو ہے وہ قانون کے شکنجے سے بچ نہ سکے۔ اور ابھی یہ نیب کورٹس بھی نہیں بنے گی آنے والے دنوں میں،
ठीक है, ताकि क्योंकि काफ़ी बोझ है कोर्ट। मैं तो राना साहब ये कहता हूँ कि ये आप सारी जो इन्वेस्टिगेशन है ना नैब से, मैं कहता हूँ कि वो सिर्फ ये सिलेक्टेड ब्यूरोक्रेट्स तक ना रखे, बिजनेसमैन की तरफ भी आए। मैं कहता हूँ ये हम सब मीडिया वालों को भी पकड़ ले, क्योंकि ये जो देखें, ये जो परसेप्शन, जो जिसने काम गलत किया है आप उसको पकड़ें, उसकी वीडियोस चलाएं, जिसकी तनख्वाह मैच नहीं करती, जिनके अकाउंट्स में करोड़ों रुपए हैं, जिनके घर है करोड़ों रुपए के, जिनके फ्लैट है करोड़ों रुपए के, जिनकी गाड़ियां करोड़ों रुपए की, सबको पकड़ें, क्रॉस द बोर्ड करें। आप बिजनेसमैन को पकड़ें, आप ब्यूरोक्रेट्स को पकड़ें, आप डॉक्टर्स को पकड़ें, आप जर्नलिस्ट को पकड़ें, आप जो जर्नैल है उनको पकड़ें, जो भी है जिसके पास पैसा है, जिसने माल बनाया, आप सबको पकड़ें। और प्ली बार्गेन खत्म करते हैं, ये भी बताएं ना, क्योंकि चेयरमैन नैब की इजाजत के बगैर वो मुकम्मल नहीं होती प्ली बार्गेन ना, उनको एंडोर्स करना पड़ता है, वो खत्म कर दें। पीटीआई ने भी कहा कि खत्म करेंगे, वो लोग पीटीआई ने भी कहा सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल एतराजात सुन रही है, सबको देख रही है, तो कोई देखिए वो मुआशरा तरक्की करता है जिसमें कोई भी अकाउंटेबिलिटी से बाहर ना। अमीर साहब देखिए, मैं आपको बताऊं, आपकी बात सही है, ये परसेप्शन ज़रूर है एक, लेकिन आप देखें कि अलीम खान साहब भी गिरफ्तार हुए, ठीक है। मैं आपको एक बात मेरी गुजारिश तो राना साहब एक अर्ज करना चाहता हूँ, ठीक है जी, एक अर्ज करना चाहता हूँ, फटाफट कर लें। नहीं, शहबाज शरीफ नहीं रिहा हुए, एक अर्ज अगर करने दें, नहीं जमानत शहबाज शरीफ बाद में नहीं ब्रेक के बाद, चलिए ठीक है, ऐसा करते हैं, इस पे मजीद बात करते हैं, लेकिन प्रोग्राम में वक्त एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी समी साहब, जो खान साहब ने कहा कि नैब कवानीन को मज़ीद मजबूत बनाएंगे और बेहतर बनाएंगे, देखें ये हमने ब्रेक पर जाने से पहले जो आपने सारी वीडियोस देखी और वो चेहरा जो है जनाब कायम खानी साहब का वो देखा, और वो वॉशरूम उनका, वो बाथरूम 2 मरले में, जिसमें वो मतलब रंग उनका मेरी तरह ऐसा है कि वो सारी ज़िंदगी नहाते रहें साबुन मलमल के तो साफ़ नहीं हो सकता, लेकिन बाथरूम कैसा बनाया, जो मर्जी कर दे रहे हैं। और गरीबों का जो हाल है इस मुल्क में एक अफसोसनाक बात है। लेकिन इसी बीच में यार लोगों ने ये भी कहा कि जी नैब के कानून तब्दील कर दिए जाएँ, ड्राफ्ट बना दिए जाए। तहरीक इंसाफ के लोगों ने भी ये परसेप्शन, कुछ वज़रा ने, कि जी वो तो ब्यूरोक्रेट चल गए हैं, काम ही नहीं हो रहा, बिजनेस सारा ख़त्म हो गया है, पता नहीं क्या कुछ हो गया। तो इमरान खान साहब ने जो आपने बताया, जो आपको आपके सोर्सेज ने बताया कि इमरान खान साहब ने ये कहा है कि नैब के जो कवानीन हैं उनको इस तरह की कोई तब्दीली के जिससे कोई इख्तियारात में कमी हो वो हम नहीं करेंगे, बल्कि तब्दीलियाँ इस तरह की होनी चाहिए कि जिससे जो रिकवरी है लूटे हुए माल की वो ज़्यादा से ज़्यादा मुमकिन हो सके और नैब के हाथ मजबूत हो। बिल्कुल, ये एक प्राइम मिनिस्टर ने, अब मैंने जो ब्रेक पर जाने से पहले भी बात की, नैब को भी ये चाहिए राना साहब कि वो सिलेक्टिव ना हो। मैं सवाल करता हूँ, ये LNG टर्मिनल में एंग्रो ग्रुप इतनी बड़ा उनका मामला है, उन पर तहकीकात है, तो आप क्यों नहीं पकड़ते उनके मालिक को? आपने इकबाल ज़ैद अहमद को पकड़ लिया, आप और लोगों को पकड़ रहे हैं, उनको क्यों नहीं पकड़ते? इसलिए कि वो उनके कज़न जो हैं वो हुकूमत का हिस्सा है। ये जो चीज़ें हैं ना, देखिए कौमें बर्बाद हो गई जहाँ पर आप सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी करते हैं। पूरी कौम नैब के साथ है, पूरी कौम एहतसाब के लिए साथ है, लेकिन अगर एहतसाब सिर्फ एक बंदे का होगा या एक ग्रुप का होगा या चंद लोगों को आप छोड़ देंगे तो फिर इससे उस पर हर्फ आएगा। कोई रेफरेंस तो नहीं आ रहा। तो ये जो इमरान खान साहब की जो कोशिश है, खुदा के लिए इसको अब नाकाम ना बनाए। समी साहब, कोई रेफरेंस तो नहीं आ रहा? नहीं समी साहब, इसका जिक्र आपने किया था कुछ दिन पहले कि वज़ीर आज़म ने, मैं आपको बताऊं, ये भी वाज़ेह कर दिया है कि अगर किसी हुकूमती रुकन को नैब ने पकड़ा तो वो उसकी कोई मदद नहीं करेंगे। ये तो साबित किया उन्होंने। और ये दूसरी गुजारिश मेरी सुने, बात ये है भाईजान कि ये जो बात हो रही है ना, चीफ जस्टिस पाकिस्तान जनाब आसिफ सईद खोसा साहब ने भी कहा है कि नैब जो है ये तासुर कायम नहीं होना चाहिए कि एहतसाबी अमल जो है वो एक तरफा है। तो इसलिए इन चीज़ों को आपने बिल्कुल सही कहा कि चेयरमैन नैब को देखना चाहिए, और जो बंदा भी इस मुल्क को लूटने में मुलव्वस है। समी साहब, अभी आप देखें, हमारे मोहतरम है सैयद खुर्शीद शाह साहब, वो कल गिरफ्तार हुए, आज वो अस्पताल पहुंच गए। एक तो पाकिस्तान में ये बड़ा अजीब कल्चर है कि जो ही गिरफ्तार होते हैं
उनकी तबीयत नासाज हो जाती है, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से लेकर सैयद खुर्शीद शाह साहब तक कोई भी हो। लेकिन नवाज शरीफ तो जेल में डटे हुए हैं भाई। भाईजान हस्पताल के भी कितने चक्कर लगा चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट से 6 हफ्ते की उन्हें बेल भी मिली इसी चक्कर में कि जी उन्होंने नवाज शरीफ साहब जो है ना, इंटरनेशनली भी उनके बारे में बड़ी खबरें आ रही हैं, उनकी रिपोर्टें बनाई जा रही हैं और बहुत आगे भेजने की कोशिश की जा रही है और कहा जा रहा है कि चीज़ों को सेटल डाउन किया जाए। समी साहब, अच्छा राना साहब, एक चीज़ जो है ना वो बड़ी अहम है। कल जो उनके वकील ने जो कहा कि हम इसमें दलाइल देंगे और इस मुकदमे में मैं 3 महीने में मुझे उम्मीद है कि मैं अपने दलाइल मुकम्मल कर लूँगा। और बहुत सारे जो नून लीग के वर्कर्स थे वो वहाँ पर मिठाइयाँ लेके पहुँचे हुए थे और वो एक बात ये थी कि नवाज शरीफ साहब को फ़ौरन छोड़ दिया जाएगा क्योंकि वो जो एक स्कैंडल आया था, वीडियो स्कैंडल। अच्छा, अब मैं जो मेरी जो हो सकता है आप मुझसे इख्तलाफ करें, मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि ये जो केस है फैसला तो अदालत ने करना है, मैं तो अपना ख्याल दे सकता हूँ। जो अभी तक जो जिस तरीके से वीडियो आई, जिस तरीके से मामला हुआ, इस केस को तो हाई कोर्ट को फौरी तौर पर रिमांड कर देना चाहिए था। मैं देखें, मैं गलत हो सकती है बात, आप इससे डिसएग्री कर सकते हैं। मेरी हम्बल एक सबमिशन जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, एक वीडियो आ गई, एक बंदा ये कह रहा है ये हुआ वो हुआ, फिर उसकी एक पुरानी वीडियो है और पता नहीं और कौन सी कितनी वीडियोस होंगी सामने नहीं आई। तो ये एक वकार का और हालात का तकाजा ये था कि इस केस को आप देखें भाईजान, मेरी असूल की बात है। नहीं, जब वीडियो आई, जब वो ऑडियो आई थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, जिसमें वो जस्टिस कयूम से बातचीत हो रही थी, तो उनका केस रिमांड कर दिया गया था। अब कि जी वो रिकॉर्ड का हिस्सा बने, वो ये हो वो ये ना हो, ये वो तावीलें हैं जिसकी बुनियाद पर आप एक ज्यादती को आप आगे। हाई कोर्ट जो है ना, अपना मेरी आप गुजारिश सुने, हाई कोर्ट के पास जाती है शिकायत, हाई कोर्ट आज खुद नोटिस नहीं लेती मामलात का। आप मेरी आप गुजारिश सुने, जो दूसरा जो आप इसको जोड़ रहे हैं ना मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के केस से, ये उससे जोड़ा नहीं जा सकता। क्यों नहीं जोड़ा जा सकता? वो बाहमी रजामंदी से सारा कुछ मलिक कयूम साहब और ये वो कर रहे थे, उनके अपना ताल्लुकात इतने थे सैफुर रहमान साहब के, वो प्रेशर में आके सारा कुछ जिस तरीके से भी वो मेरी बात तो सुन ले भाईजान। बात ये है, और उसको किसी ने डिनाई नहीं किया, पीपल्स पार्टी वाले उस केस को लेकर गई सुप्रीम कोर्ट में। यहाँ पे क्या मामला है कि जिन्होंने ये टोपी ड्रामा रचाया वीडियो वाला, वो खुद इस केस को आगे नहीं ले जा रहे। फाइनल आर्गुमेंट्स होने हैं, नए एविडेंस है, एडिशनल एविडेंस रिलीज कर दी नहीं, ऐड तो करेंगे ना, और दरखास्त दें या ना दें, दरखास्त दें या ना दें, वो जो उनका बयान हल्फी और जो प्रेस रिलीज है वो अदालत का हिस्सा है रिकॉर्ड का। अब उसके लिए कानून से हटकर तो अदालत फैसला नहीं कौन सा भाई नहीं, कानून ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने तय कर दिया कि इसका असल होना जरूरी है। किसका असल? सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा था कि जो मॉडल्स हैं उनकी रोशनी में दोबारा फाइनल आर्गुमेंट्स हो सकते हैं। कोर्ट ने जो फैसला किया था जिसमें जस्टिस राशिद अजीज और वो कयूम साहब फारिग हुए थे, वो क्या था? तब भी उन्होंने तो खुद इस्तीफे दिए जब उनके खिलाफ फैसला। मेरी बात तो सुने, जब उन्होंने जिम्मेदारी कबूल कर ली। भाईजान बात ये है, ये जिम्मेदारी अदालत ने ये कबूल की, जज ने। इस मामले को आप उससे नहीं मिला सकते। क्यों नहीं मिला? ये एक धौंस धांधली से, जालसाजी से सारा कुछ। देखें, जहां तक उन जज साहब के ये जो है ना, सिर्फ ये रिमांड होने का मसला नहीं है। केस हाई कोर्ट जो है, जो वहां पे शहादतें रिकॉर्ड हो चुकी हैं, उनकी रोशनी में हाई कोर्ट खुद भी केस को सुन के इस पर फैसला कर सकती है। अब मेरा आपने ना मुझे मजबूर कर दिया कि मैं वो बातें करूं जो मैं नहीं करना चाह रहा था। अब मैं करना चाहता हूं। मुझे ये बताएं आप कि एक जज जिसकी एक वीडियो, एक नाज़ेबा वीडियो मैंने खुद देखी है, उसको आपने फिर OSD लगा दिया। क्यों लगाया आपने OSD? आपने उसको फारिग क्यों नहीं किया? आपको क्या डर है कि वो क्या बातें और कर देगा वो जज? और किसको डर है ये? आप क्या उसको अपील करने की कोशिश कर रहे हैं? और अभी आप ये कहानी सुना रहे हैं यहां पे बैठ के कि वो जी वो तो उसका तो। राना साहब, एक वीडियो पूरी कौम ने देख ली। ये अदलिया के वकार का तकाजा है कि आप बिल्कुल उसको ये जो केस है जो भी है उसका आप रिमांड करें। उसका प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं 3 दफा नवाज शरीफ साहब, मैं उनका सबसे बड़ा क्रिटिक हूं, लेकिन एक वीडियो आई इतनी डिस्प्यूटेड। भाईजान वो नहीं कह रहे कि आप रिमांड करें, तो जिनका केस है देखें, मैंने पहले अर्ज किया, देखें कि अपना जो हाई कोर्ट है ना, वो किसी भी मामले में खुद से कोई कार्रवाई नहीं करते। उनके पास कोई बंदा जाता है, दूसरा फरीक आता है,
وہ ان کو سن کے فیصلے کرتے ہیں. اچھا مجھے ایک بات نہیں، میں سن لی یہ بات آپ کی پہلے بھی، مجھے یہ بتائیے کہ جج کا بیان حلفی، خواجہ حارث صاحب آپ کہتے ہیں نا کہ جی آپ اس کیس کا بیان کہہ رہے ہیں میں اپنے ڈاکومنٹس کمپلیٹ کر لوں پھر ہی کروں گا نا. جب ان کے ڈاکومنٹس سن تو لینا تو عدالت کیسے فیصلہ بھائی کرے؟ سن تو لینا. تو پھر وہ اس کا ریکارڈ کا حصہ بنانے کی کیا وجہ ہے؟ اس کو باہر پھینکے کیوں چیف جسٹس صاحب نے اس کو ریکارڈ کا حصہ بنایا؟ جب بھی اپیل آئے گی بات ہوگی نا خواجہ حارث صاحب، بات کب ہوگی؟ بات ہوگی جب بندہ مر جائے گا پھر بات ہوگی. بات کرنی ہے جب خواجہ حارث صاحب بات نہیں کر رہے. نہیں جو ہماری جو ایک عدالت کے سامنے ایک ڈاکومنٹ، انہوں نے آج کہا کہ جی مجھے نہیں، ڈاکومنٹس جو ہے اس کو عدالت ایسے اصلی قرار دے دے. ایفیڈیوٹ ہے جج کا، پریس ریلیز ہے اس کا. ایفیڈیوٹ میں وہ کیا کہہ رہا ہے؟ کنفیس کر رہا ہے ہر چیز کو کہ وہ کمزور تھا، اس کا کریکٹر کمزور تھا اور وہ پرانی ویڈیو تھی. تو بھائی جب اس کا کریکٹر کمزور ہے تو پھر اتنا بڑا فیصلہ پتہ نہیں یہ سرسری سماعت کی عدالتیں نہیں ہیں. آپ ان کو سرسری سماعت کی عدالت نہ بنائیں. یہ میری بات سنیں، یہ آئین کے تحت کام کرنا ہے، قانون کے تحت قانون میں ایک حیثیت ہے. آپ بھی مجھے بتا رہے تھے ایفیڈیوٹ کی قانون میں ایک حیثیت ہے، یہ رانا صاحب بھی مجھے بتا رہے تھے. تو اس کا قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا نا جب دلائل ہوں گے. تو یہ بھائی جان یہ فیصلے جو ہے نا، میری بات سنیں، یہ فیصلے جو ہے نا قومیں اسی لیے برباد ہوئی کہ سلیکٹیو جسٹس، یہ قانونی نظائر ہوتے ہیں. یہ عدالتی فیصلے جو ہیں یہ قانونی نظائر ہوتے ہیں. انہوں نے ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے عدالت نے فیصلہ دینا ہوتا ہے. اس عدالت میں ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہوئی. ذوالفقار علی بھٹو کا کیس کتنا عرصہ چلا بھائی؟ ایک سیکنڈ، کتنا عرصہ چلا؟ وہ تو جنہوں نے سزا دی تھی انہوں نے اس کو عدالتی قتل قرار دیا. اب خدا کے لیے آپ اس کو ڈیفینڈ مت کیجئے گا. وہ تو جسٹس نسیم حسن شاہ نے کہا کہ ہاں ہم نے قتل کیا. یہ آپ نہ کہیے گا کہ وہ عدالتی فیصلہ تھا. لیکن اس فیصلے کی بنیاد بنا کے آپ کوئی اور کیس نہیں کرتے. تو یہ کچھ فیصلے ہیں ایسے ہماری عدلیہ میں. آپ اس کیس میں بھی عدالت ایسا فیصلہ کرتے، صحیح فیصلہ کرے. ابھی جو فیصلہ کر رہا ہے ابھی دیکھیں جسٹس ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے بھائی. باقی تو جو عدالت جو کرے گی قانون کے مطابق کر رہی ہوگی، میں وہ نہیں کہہ رہا. لیکن وہ ساری ایکسرسائز جو وہاں پہ گواہیاں ریکارڈ ہوئیں وہ کوئی ایسے تو نہیں نا سارے گواہوں کے بیانات ریکارڈ ہیں، وہ ہائی کورٹ کے پاس موجود ہیں. نہیں وہ تو ہائی کورٹ جو چاہے فیصلہ کرے قانون کے مطابق اس کا فیصلہ ہوگا. سارا فیصلہ قانون کو دیکھ کر کرنا ہے نا. اب وہ سرسری سماعت، جب خواجہ حارث صاحب خود ٹائم مانگ رہے ہیں کہ جی میری تیاری نہیں ہے، جو مجرم کے وکیل ہیں وہ مانگ رہے ہیں ٹائم. میں یہ مجرم کا وکیل کچھ بھی مانگے، کچھ اور بات. میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری عدالت اس وقت جو ہے نا پاکستان کی جوڈیشری بڑی وائبرنٹ جوڈیشری، بڑی انڈیپینڈنٹ جوڈیشری، اور ایسے فیصلے کیے ہیں ان ججز نے، ان بہادر ججز نے، کہ پاکستان کی تاریخ میں اس کی نظیر نہیں ملتی. سپریم کورٹ نے بھی اور ہائی کورٹ نے بھی. یہ ایک ایسی چیز ہے جس میں ایک ایسا ویڈیو کا معاملہ ہے. میں ایز اے لیمن آپ کو بتا رہا ہوں. میں کتنا عرصہ چلا تھا سپریم کورٹ میں، ملک قیوم صاحب والا اور راشد عزیز صاحب والا، یہ ایک ہی دن میں فیصلہ نہیں ہو سکتا بھائی. یہ اب زمانہ، اب دیکھیں ابھی لوگ ڈی این اے کی بنیاد پر امریکہ میں بھی 25 سال کے بعد چھوٹ رہے ہیں. یہ جو موجودہ جو دیکھیں میری بات سنیں، اس ویڈیو کا کوئی تصدیق نہیں ہو سکی. کس ویڈیو کی؟ اس ویڈیو کی. وہ جو پہلی ویڈیو ہے نا وہ جج صاحب کی، وہ جو کمال دکھا رہے ہیں وہ اس کی تصدیق ہو چکی ہے. وہ اصلی ویڈیو ایک کریکٹر لیس آدمی ہے وہ، اور اس کو او ایس ڈی کیوں لگایا؟ اس کے خلاف ابھی تک کیوں نہیں کوئی انضباطی کارروائی؟ او ایس ڈی کیوں لگا کے بٹھا دیا؟ وہ بھی قاعدے قانون کے مطابق. کون سا قاعدہ قانون؟ غریب آدمی مر جاتا ہے سڑک پہ ویکسین نہ ملنے سے، اور ادھر ایسے لوگوں کے بچنے کے لیے قاعدہ قانون ہے. کسی بھی سرکاری ملازم کو فارغ کرنے کا ایک قانونی طریقہ کار ہوتا ہے. باقی جو آپ نے پکڑے ہیں ابھی آپ دیکھیں نا، وہ جو ویڈیو میں حرکت کر رہا ہے نا اس پر حدود آرڈیننس لگتا ہے اسی وقت. کہ ابھی تک وہ او ایس ٹی لگا دیا، کسی نے پکڑا نہیں اس کو. وہ لگائے حدود آرڈیننس، میں نے لگانا ہے تو میں یہی تو کہہ رہا ہوں کس نے لگانا ہے. وہ نہیں لگا، کیوں نہیں لگا؟ اس کو او ایس ٹی کیوں لگا دیا؟ بھائی جان جب تک وہ برطرف نہیں ہوتا اس کو کیا نہیں تو کیوں نہیں ہوتا برطرف؟ سوال میں یہی تو کر رہا ہوں. اس کے خلاف ضابطے کی کارروائی جاری ہے. کوئی ضابطے کی کارروائی نہیں ہو رہی. اس کو یہ رانا صاحب اب آپ ایویں ڈیفینڈ کر رہے ہیں. او ایس ٹی آپ نے بنا دیا. اس بندے کو حدود آرڈیننس میں اندر جیل میں ہونا چاہیے تھا. اور دیکھیں آپ اس پہ لوگوں نے نواز شریف صاحب کو ووٹ نہیں دیا، عمران خان صاحب کو ووٹ دیا، لیکن اس طرح کے جو واقعات ہیں اس سے ایک تاثر، ایک پرسیپشن بن سکتا ہے کہ شاید کوئی ہاتھ ہے ایسا جو عمران خان جو نواز شریف صاحب کو ہٹانے کی بات کر رہا ہے. اگر آپ میری بات سنیں، کوئی نہیں، ایک منٹ، کوئی نہیں ٹائم. اگر بھائی جان بات یہ ہے تو یہ جو نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب ہیں
ये तो पिछले 10-12 साल जो इक़्तिदार में रहे वो भी गैर कानूनी था। उस राशिद अजीज और मलिक यूम वाले वाक़े के बाद ये किसी भी तरह आइन और कानून के तहत अहल ही नहीं कि ये इलेक्शन लड़ बात की। अब आप ब्रेक ले लें, इस पर हम अगले प्रोग्राम में बात लेना। अब हमें इजाजत चाहिए क्योंकि इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी और कोशिश करेंगे कि ये जो आज डिस्कशन हुई है इसे कल पूरा करें। लेकिन हम तीनों को आज इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।